कर्बला है ये, रसूल की दुआ है ये, मोहरे अंबिया है ये, सदाए ला इलाहा हुसैन है। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फऊजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وأنذر عشيرتك الأقربين الآية۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل جو آگے چلی ہے حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ